बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गुज़श्ता रोज़ जो सेनेट के इलेक्शन हुए, जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने इलेक्शन जीत के बहुत बड़ा सेटबैक दिया पीटीआई की गवर्नमेंट को और इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को, तो उसके मुतालिक शाह महमूद कुरैशी साहब का कहना है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने फैसला किया है कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेंगे असम्बली से, ताकि ज़ाहिर है उनकी गवर्नमेंट को उनको एक वो अपना कॉन्फिडेंस को रीगेन करें। बिकॉज़ ये जो इलेक्शन हुआ गुज़श्ता रोज़, उसमें आपको पता है कि चूँकि गवर्नमेंट का कैंडिडेट हार गया, मतलब मेजॉरिटी, और उसको ये इंटरप्रेट किया जा रहा है कि मेजॉरिटी लूज़ कर दी और माइनॉरिटी गवर्नमेंट है इस वक्त। तो उस लिहाज से पहली बात तो ये है कि अगर आइन को आप देखें और आइन की जो शिक है आर्टिकल 91 का 7, तो उसमें जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जहाँ पे बात है प्राइम मिनिस्टर की, वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस एक तो है, जिस वक्त आपको पता है कि जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होते हैं तो उनको आपको मेजॉरिटी वोट देना पड़ता है, लेकिन अदरवाइज़ उसमें ये लिखा है कि अगर प्रेसिडेंट ये समझे कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो हाउस का मेजॉरिटी एंजॉय नहीं कर रहे, तो वो प्राइम मिनिस्टर को कह सकते हैं कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। तो इस किस्म की सूरत हाल तो है नहीं। सो मुझे नहीं पता कि ये जो अभी फैसला हुआ है इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन क्या है, बिकॉज़ आइनी पोजीशन वही है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अदरवाइज़ जो प्राइम मिनिस्टर जो करने जा रहे हैं वो सिर्फ एक सियासी, ज़ाहिर है एक पॉलिटिकल मूव है, ताकि वो अपना कॉन्फिडेंस रीगेन कर सकें, उनकी गवर्नमेंट अपना कॉन्फिडेंस रीगेन कर सके, जो बैडली शैटर हुआ है जो कल पार्लियामेंट में जो हुआ। लेकिन इससे ज़्यादा मैं आपको बताऊं कि इससे भी ज़्यादा अहम बात यह है कि मेरे ख़्याल में कि ये जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, जो कि पिछले 2.5 सालों में हमें नज़र नहीं आई, और जिसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी, ज़्यादातर ज़िम्मेदारी प्राइम मिनिस्टर के ऊपर है। बिकॉज़ जब आप अपोजिशन के साथ बातचीत ही नहीं करेंगे, जब उनके साथ आप बैठेंगे नहीं, जब आप उनके साथ किसी किस्म का इंटरेक्शन नहीं करेंगे, जब आप अपोजिशन के लीडर्स से हाथ मिलाना पसंद नहीं करेंगे, बेशक आपको अच्छे लगे ना लगें, लेकिन एनी हाउ वो इस सिस्टम का हिस्सा हैं, वो पार्लियामेंट का हिस्सा हैं। आपको सबको मिल के तो बहुत से बड़े बड़े इशूज़ होते हैं, इंपॉर्टेंट इशूज़ होते हैं, उनके ऊपर मिल के तो कुछ आपको कंसेंसस इवॉल्व करके तो आगे चलना पड़ता है। तो वो जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी अभी तक हमें नज़र आई, मेरी नज़र में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले भी लें तो ये इंस्टेबिलिटी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी फर्दर होगी। और इसकी बहुत बड़ी वजह ये है कि पीडीएम अब अपने जो उनकी पॉलिटिक्स है, जो उनकी गवर्नमेंट को रुखसत करने की जो मूव है, उसमें वो फर्दर एग्रेशन वो आपको उनका नज़र आएगा। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात ये है कि इसकी वजह जो है ये है कि आप पिछले कुछ अरसे से देख लें, जो कि मैं पहले भी कह चुका हूँ, चूँकि और ये पीडीएम के लीडर्स भी कह चुके हैं, आसिफ अली ज़रदारी साहब ने भी कहा, नॉट आसिफ अली ज़रदारी बल्कि बिलावल भुट्टो साहब ने भी कहा, और फिर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने भी कहा, और इस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने भी ये बात की कि हमें नज़र आ रहा है कि जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो अब न्यूट्रल नज़र हमें आ रही है। तो जो न्यूट्रलिटी है इस्टेब्लिशमेंट की, उसकी वजह से इमरान खान साहब की गवर्नमेंट वल्नरेबल इसलिए हो गई है कि आपको पता है कि कोई भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं चल सकती अपोजिशन से के साथ बातचीत किए बगैर। और ये चूँकि बातचीत इन्होंने शुरू से कभी नहीं की, एक एरोगेंस थी, एक स्टबर्नेस थी। तो वो जो स्टबर्नेस और जो एरोगेंस है, अब वो उसको फ़र्ज़ करो वो कम भी करना चाहें और ये चाहें कि इमरान खान साहब कि अब मैं अपोजिशन को अपने साथ बिठाऊंगा, जो कि मेरा ख्याल है कि उनको अभी भी एफ़र्ट करनी चाहिए। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस वक्त पीडीएम, अब चूँकि उनको नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट कमज़ोर हो गई। कल तक जो लोग ये सोच रहे थे, और उसमें बिल्कुल कोई शुबा नहीं था कि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट, जितने भी उनको चैलेंजेस हैं, पीडीएम का जो भी चैलेंज है, उसके बावजूद कि जी वो अपने 5 साल पूरे कर लेंगे। लेकिन कल के इलेक्शंस के बाद जो अपसेट हुआ, उसके बाद क्वेश्चन मार्क्स यकीनन रेज़ हो गए हैं कि क्या ये अपनी 5 साल पूरे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। और ये अब और फिर जिस किस्म का बैड ब्लड गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान सामने आ चुका है, जो नज़र आ रहा है सबको,
تو کیا وہ بیڈ بلڈ ختم ہو سکتا ہے؟ اور اس کے لیے ظاہر ہے اگر کسی کو ایفرٹ کرنی ہوگی اور جس کو ضرورت ہوگی وہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں، لیکن کیا عمران خان صاحب اپنی اس فطرت کو بدل سکتے ہیں کہ جو ہمیں پچھلے 2.5 سالوں میں نظر آیا کہ جی اس کے لیے وہ بالکل تیار نہیں، اور وہ تو ایون نارمل حالات میں بات چیت کو وہ این آر او سمجھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم این آر او نہیں دیں گے. تو اب تو یہ چیز ان کی اپنی گورنمنٹ کی مطلب ہے کہ فیوچر کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو فردر نہ ہونے دیں، بیکاز اگر یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی بڑھتی ہے تو پھر آگے ہی آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ اکانومی کی سچویشن بڑی خراب ہے، پولیٹیکل جو سیاسی حالات ہیں وہ بڑے خراب ہیں، اور پھر اسی لحاظ سے گورننس کے بڑے برے حالات ہیں. تو پھر اگر آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی بہت بڑھ جاتی ہے تو یہ چیزیں تو اور خراب ہوں گی، تو پھر کس طرح سے یہ حکومت آگے چل سکتی ہے. اور پھر یہ بھی مشورہ دیا جا رہا ہے، کامران خان صاحب کا کل ٹویٹ میں دیکھ رہا تھا ایک، جس میں انہوں نے عمران خان صاحب کو مشورہ دیا کہ آپ اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں اور فریش الیکشنز کی طرف چلے جائیں. اور لیکن میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب یہ بات کریں گے یا افورڈ کر سکتے ہیں، بیکاز اگر وہ ابھی اسمبلیز کو ڈیزالو کر کے فریش الیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ان کو نقصان ہوگا، ان کو وہ ووٹ نہیں مل سکتے جو 2018 میں ملے ان کو. ایک تو وہ ڈیفینیٹلی ان پاپولر ہوئے، پرائس ہائیک ہے، انہوں نے وعدے پورے نہیں کیے. بہت سے پی ٹی آئی کے لوگ ہمیں نظر آئے کہ جنہوں نے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کیا عمران خان صاحب سے یا پی ٹی آئی سے، بہت سے لوگ ناراض ہوئے. اور پلس پھر وہ فیکٹرز بھی اب نہیں ہوں گے، دوسرے الیکشنز ہوتے ہیں تو وہ 2018 کے جو فیکٹرز تھے اور جو حمایت تھی جس قسم کی عمران خان صاحب کی حکومت کو، تو وہ حمایت جو ہے وہ حاصل نہیں ہوگی. تو اس لیے اگر فریش الیکشنز کی طرف چلے جاتے ہیں تو اس میں عمران خان صاحب کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تو اس میں اپوزیشن کو، اور خاص طور پہ چونکہ پنجاب ریئل بیٹل گراؤنڈ ہے تو یہاں پہ پی ایم ایل این کو فائدہ ہو سکتا ہے، اور جو کہ میرے خیال کبھی بھی نہیں چاہیں گے عمران خان صاحب. تو وہ ان کی کوشش ہوگی کہ میں کسی طرح سے یہ اپنے 5 سال پورے کروں، لیکن وہ اب اس طرح اتنی آسانی سے پورے نہیں ہو سکتے. ان کو کسی نہ کسی طریقے سے اپوزیشن کو انگیج کرنا پڑے گا. اگر یہ نیوٹرلٹی قائم رہتی ہے جو پولیٹیکل میٹرز کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی، تو عمران خان صاحب کے لیے ایک ہی جو رستہ ہے کہ وہ آگے مطلب ہے کہ اسموتھ سیلنگ اگر وہ چاہتے ہیں آگے، جو کہ بڑا مشکل کام ہے، اور وہ یہی ہے کہ وہ اب اس اپوزیشن کو جو ان کے رویے سے روٹ چکی ہے اور بالکل ان کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کو وہ اپنے پاس بلائیں، ایک ٹیبل کے اوپر بیٹھیں اور پھر دیکھیں کہ جی جو مشترکہ جو چیلنجز ہیں، جو ملک کو جو جس قسم کے چیلنجز کا سامنا ہے، ان کو کس طریقے سے ایڈریس کیا جائے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. جزاک اللہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.